बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि भारत ने पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटियां बजा दी हैं। कल नाज़रीन खबर आई थी कि भारत ने पाकिस्तान का जो बहरी जहाज है उसको सीज किया है, लेकिन अब नाज़रीन जो खबर आई है ये काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, भारत ने एक दूसरी जानिब और बड़ा कदम उठाया है। अरबों डॉलर का दिफाई बजट, पाकिस्तान से तकरीबन 9 गुना ज्यादा जो बजट है उसकी अप्रूवल दी है। और क्या भारत पूरे खित्ते को जला के राख करना चाहता है, क्या मामलात हैं, इसकी तमाम तर डिटेल। और नाज़रीन, पाकिस्तान ने भी भारत की नींदें उड़ा दी हैं। एक कदम आगे सोचता है पाकिस्तान। और आज नाज़रीन पाकिस्तान ने एक और जो स्टोरी है वो ब्रेक की है कि पाकिस्तान एक ऐसी चीज डेवलप कर रहा है कि भारत की तमाम तर जो टेक्नोलॉजी और उसका अरबों डॉलर का दिफाई बजट है वो मल्टीप्लाई जीरो हो जाएगा। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, मणिपुर के अंदर पैदा होने वाले जो हालात हैं, यानी जो वहाँ पे आज़ादी पसंद तहरीक है, उसका इल्ज़ाम अब पाकिस्तान और चीन पर लगाया जाने लगा है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत के ऊपर जंगी जुनून सवार है। भारत आसपास के जितने भी हमसाया ममालिक हैं उनके खिलाफ अपनी खुफिया एजेंसी रॉ के जरिए न सिर्फ बदअमनी फैलाने की कोशिश भी कर रहा है, मुसलसल उनकी एजेंसीज की इंटरनेशनल रिपोर्ट्स आ चुकी हैं कि इन ममालिक के अंदर भारत की जानिब से बदअमनी और दहशत गर्दी फैलाने की कोशिश की जाती है। अब नाज़रीन, अगर बात करें अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, तो ये एक ऐसे जिंदा सबूत हैं मगरबी ममालिक के पास। पहले तो पाकिस्तान की जानिब से दिए जाते थे, लेकिन अब जब उन्हें खुद भुगतना पड़ा है तो उन्हें पता चला है कि भारत जो है वो कहाँ कहाँ पे क्या कर रहा है। अब नाज़रीन, कल मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी पैदा हुई है। डिप्लोमेसी के जरिए मामलात को हल करने की कोशिश की जा रही है, जिसमें भारत ने पाकिस्तान पर इल्जाम लगाया था कि पाकिस्तान का बहरी जहाज जो चाइना से आ रहा था, कार्गो बहरी जहाज, उसमें मिसाइल कंपोनेंट्स मौजूद थे, लेकिन उसका कोई सबूत फराहम नहीं किया गया। ये सिर्फ इल्जाम और एक ऐसी चीज है जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ कशीदगी को हवा देना है। दूसरी तरफ नाज़रीन, ये खबर आ रही है कि भारत ने तकरीबन बड़ी तादाद में जो अपना दिफाई बजट है, बहुत बड़ी उसकी जो है वो बहुत बड़ा हुजम जो है बढ़ा लिया है। बताया जा रहा है कि तकरीबन जो पिछले साल से ज़्यादा तकरीबन 9 इशारिया समथिंग अरब डॉलर का ये इन्होंने बजट जो है वो उसको इंक्रीज़ किया है, ताकि ये इसमें मज़ीद इजाफा कर सकें दिफाई साजो सामान में। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि भारत से पहले जो भारत को असल में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि पाकिस्तान ने चूंकि स्टेल्थ फाइटर जेट जो है वो अगले साल हासिल कर लेने हैं। और 23 मार्च का जो फ्लाई पास्ट होगा उसके अंदर भी शायद ये जो खबरें आ रही हैं, कंफर्म खबरें नहीं है लेकिन खबर ये आ रही है कि जो J-35 जंगी त्यारा है, स्टेल्थ फाइटर जेट जो है वो भी उसमें जो है वो फ्लाई करेगा। तो एक तरफ ये सब चल रहा है, दूसरी जानिब भारत की जानिब से दिफाई बजट में इजाफे का मतलब आप समझ सकते हैं कि वो किसी भी तरीके से पाकिस्तान से चीजें बेहतर करना चाहता है। और नाज़रीन, चूंकि भारत एक बड़ी इकोनॉमी है, एक बड़ा मुल्क है और उसकी फौज भी बड़ी है, और उसके बाद पाकिस्तान के मुकाबले में तो इकोनॉमी उनकी बहुत बड़ी है, तो अब वो उसी हिसाब से अपना दिफाई बजट जो है उसको इंक्रीज कर रहे हैं। अब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर आई है, वो ये है कि भारत जो है वो क्या कर रहा है कि उसने क्या किया है कि अरबों डॉलर का जो मंसूबा है उसमें अब जो चीज़ उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई है वो ये है कि भारत जो है कि और न्यूक्लियर सबमरीन और उसके बाद तीसरा जंगी बहरी बेड़ा यानी तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा वो मैदान में उतारने जा रहा है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि भारत के पास न्यूक्लियर सबमरीन मौजूद है लेकिन पाकिस्तान के पास सबमरीन मौजूद नहीं है। अब पाकिस्तान के लिए ये ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान भी अपनी जो न्यूक्लियर सबमरीन है उसको डेवलप करे, और एक नहीं मुतअद्दिद डेवलप करने की ज़रूरत है। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि बरतानवी थिंक टैंक कहते हैं कि पाकिस्तान के पास जो जदीद मिसाइल्स हैं वो इनके
جو نیول ایسٹس ہے ان کے جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے ہیں ان کو ڈبونے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ اب ناظرین ایک اور جو دفاعی حوالے سے خبر ہے وہ یہ ہے کہ بھارت نے جو امریکہ ہے اس سے MQ-9B ڈرونز جو ہیں یہ 31 ڈرون آرڈر کیے ہیں، جس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ 2029 کے اندر بھارت کو امریکہ کی جانب سے ڈیلیور کیے جائیں گے۔ یہ ناظرین 31 ڈرونز ملیں گے، لیکن پاکستان کا پلڑا یہاں پر بھی بھاری ہے۔ پاکستان کے پاس 300 ڈرونز کا ایک پورا فلیٹ موجود ہے جو آلریڈی بڑے جدید ترین ہے، اور اب ترکی کے ساتھ دفاعی تعلقات اور معاملات کے حوالے سے پاکستان نہ صرف اسٹیلتھ فائٹر جیٹ کے اوپر کام کر رہا ہے، بلکہ پاکستان جو ہے وہ جدید ترین جو ڈرونز ہیں اس ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی کچھ نئی چیزیں سامنے لے کے آنے والا جو بڑے سرپرائز ہوں گے۔ ایک ناظرین سرپرائز جو ہے اس کا تو تھوڑی سی جھلکی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان نے لانگ رینج بیلسٹک جو اسٹیلتھ ریڈار کیپیبلٹی سے لیس ہے، اور یہ کیا کرے گا، یہ جو پاکستان ایئر ڈیفنس سسٹم بنا رہا ہے یہ ناظرین اینٹی بیلسٹک میزائل، اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے اس کو ڈیٹیکٹ کرنے اور اس کو شوٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوگا۔ یہ پاکستان کا جدید ترین جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، یہ لانگ رینج ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے یہ کرے گا کیا ناظرین کے دشمن کی جانب سے جب اسٹیلتھ فائٹر آئے گا پاکستان پہ اٹیک کرنے کے لیے تو بھی اس کو ڈیٹیکٹ کر کے تباہ کر سکتا ہے، اور جو بیلسٹک میزائل آئیں گے ان بیلسٹک میزائلوں کو بھی ڈیٹیکٹ کر کے تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑا سرپرائز پاکستان کی جانب سے شروع کیا گیا ہے، جو کہ ان قریب پاکستان جو ہے اس کو لے کر آئے گا۔ اور جناح کلاس فریگیٹ جو ہے یہ بھی پاکستان نے خود ڈیولپ کیا ہے، پاکستان کے اندر یہ سارا بنا ہے، پاکستان نے ہی اس کو ڈیولپ کیا ہے، یہ بھی اب سمندر میں پاکستان اتارنے جا رہا ہے۔ نو ڈاؤٹ ناظرین پاکستان عددی اعتبار سے دیکھے تو بھارت کا مقابلہ نہیں کر سکتا، کیونکہ بھارت جو ہے وہ ایک بڑا ملک اور بڑی تعداد میں ان کی فوج ہے۔ لیکن اگر بات کی جائے کیپیبلٹیز کی، بھارت نے جس طرح سے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم اپنا انٹروڈیوس کروایا، تو S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کو ڈسٹرائی کرنے کے لیے پاکستان نے جو فتح 2 میزائل ہے اس کو انٹروڈیوس کروا دیا، جو پاکستان اربوں ڈالر ایئر ڈیفنس سسٹم پہ نہیں خرچ کرتا، لیکن اس ایئر ڈیفنس سسٹم بیٹریز کو تباہ کرنے کی صلاحیت پاکستان کے پاس موجود ہے۔ فتح 2 کو پاکستان نے ناظرین قصور جو سیکٹر ہے وہاں پہ ڈپلوائے کر رکھا ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر پاکستان جو سمندر ہے، پاکستانی سمندر، اس کے اندر کچھ غیر معمولی چینجنگز آنے والی ہیں، کچھ نئے جہاز جو ہے وہ پاکستان شامل کر رہا ہے۔ ان کے ایئر چیف نے اور ان کے نیول چیف نے تو واضح طور پہ کہا تھا کہ پاکستان ان شعبوں میں ہم سے بڑا آگے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اپنا 200 جہازوں کا فلیٹ وہ مکمل کرنے والا ہے، اور اس نے اپنا ٹارگٹ رکھا ہے کہ وہ اپنے 200 جہازوں کا، بحری جہازوں کا وہ فلیٹ جو ہے اس کا ٹارگٹ مکمل کرے گا۔ تو بھارت کو اس چیز کا اندازہ، اسی وجہ سے بھارت بڑے پیمانے پہ پاکستان کے خلاف ہی ڈیفینیٹلی اس کی تیاریاں ہوتی ہیں، اور تو کسی کے خلاف ہوتی نہیں۔ تو اب جو ہے وہ انہوں نے کہہ دی کہ ہم ایک بہت بڑا بجٹ جو ہے وہ اس کے لیے ہم نے رکھ دیا ہے کہ ایک تیسرا ایئر کرافٹ کیریئر جو ہے وہ سمندر میں ہم اتارنے جا رہے ہیں۔ تو یہ بڑی غیر معمولی خبر ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین منی پور کے اندر آپ کو پتا ہے کہ جتنے بھی حالات خراب ہو رہے ہیں، دن بدن حالات بھارتی جو حکومت اور فوج کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، وہاں پہ جو آزادی پسند تحریکیں ہیں ان کی جانب سے بھارتی فوج کے اوپر آئے روز، ان کی سیکیورٹی فورسز کے اوپر آئے روز حملے ہو رہے ہیں، اور اس میں کافی زیادہ کیجویلٹیز بھی ہوتی ہیں۔ اب بھارت نے اس کا پاکستان اور چین پر الزام لگانا شروع کر دیا ہے کہ اس پورے معاملے کے پیچھے پاکستان اور چین ہے۔ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ جو امریکن ہے وہ وہاں پہ اسلحہ تقسیم کرتے ہوئے پائے گئے، تو امریکہ اس میں انوالو ہے پاکستان کی جانب، یعنی پاکستان کے بغیر تو بھارت کی جو بین ہے وہ مکمل ہوتی نہیں ہے، اس نے ہر چیز میں پاکستان کا نام ضرور ڈالنا ہوتا ہے۔ بہرحال ناظرین یہ اب تک کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ بھارت کی جانب سے جو چیزیں کی جاتی ہیں وہ تو کی جاتی ہیں، لیکن پاکستان بھی بے خبر نہیں ہے، پاکستان اس کا توڑ نکال ہی لیتا ہے، لیکن کم بجٹ میں۔ ضروری نہیں ہے کہ بھارت نے S-400 لیا تو پاکستان بھی S-400 ہی لے۔ پاکستان نے اپنی جو دفاعی بجٹ ہے اس کے اندر رہتے ہوئے بھارت کی جو بھی اسٹریٹجی ہوتی ہے یا جو بھی ان کی جانب سے ویپن اس میں انڈکٹ کیے جاتے ہیں ان کا توڑ نکالنا ہوتا ہے، اور ابھی تک پاکستان اس میں بہت حد تک کامیاب ہے، اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہوگا۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔